अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुमेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप मेरे इस नए चैनल पर भी तशरीफ लाए हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं जी डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की तीसरी बीवी के हवाले से। बहुत सारे लोग कह रहे हैं उन्होंने घर का मसला है, की तकलीफ है। तो बात ये सच है भाई, अगर ये बात उनके घर की चार दीवारी के अंदर हो रही होती तो ये उनके घर का मसला था। लेकिन जब उनकी बीवी सोशल मीडिया पर आकर उनके ऊपर ऐसे इल्जामात लगा रही है जिसे हर मर्द सुनने के बाद ये बात सोचता है कि कोई भी घरेलू लड़की, कोई भी शरीफ खानदान की लड़की मीडिया पर आकर ऐसे इल्जामात नहीं लगा सकती। सबसे पहले मैं आपको ये बात बताता चलूं कि जो बातें मैं आपको करूंगा उसका सबूत एंड पर मैं आपको दूंगा और आपको दिखाऊंगा, आपको बताऊंगा कि ये असल माजरा है क्या। ठीक है, आज से पहले जितनी भी आमिर लियाकत हुसैन पर वीडियोस बनी हैं उनमें सबसे ज्यादा उनको रोस्ट करने वालों में मेरा भी नाम शामिल है। मैंने अपने मेन चैनल पर डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को बहुत रगड़ा है। उनकी तमाम उन वीडियोस पर जो वो छिछोरी हरकतें करते थे, मैंने वीडियोस उन पर बनाई और उनको ठीक ठाक रगड़ा है। लेकिन आज जो बातें मैं आपको करने जा रहा हूं, आपको बताने जा रहा हूं, उससे आप लोगों को लगेगा कि शायद आमिर लियाकत हुसैन को मैं सपोर्ट कर रहा हूं। सबसे पहले आप सोचें कि एक घरेलू लड़की, शरीफ खानदान की लड़की मीडिया पर आकर यह बात करती है कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को मर्दाना कमजोरी है जिसकी वजह से मैं उनके साथ नहीं रहना चाहती। ठीक है जी। दूसरा इल्जाम उन्होंने ये लगाया जी कि वो मुझे पर्दा नहीं करने देते, नमाज नहीं पढ़ने देते। मैं पर्दा करना चाहती हूँ, स्कार्फ करना चाहती हूँ, वो मुझे स्कार्फ नहीं करने देते और ना ही वो मुझे नमाज पढ़ने देते हैं। वो आइस का नशा करते हैं और नशा करके मुझे कहते हैं कि मेरे साथ गंदी वीडियोस बनाओ जो मैं वेबसाइट को देना चाहता हूं। और उसके बाद उन्होंने कहा कि वो मुझे लोगों के आगे पेश करते हैं। अब ये भी आप समझ रहे हैं ना कि पेश करना क्या होता है, मतलब वो उनको दलाल शो करना चाह रही हैं। ठीक है, अब मैं आपको एक बात बताता चलूं। सबसे पहले आप ये बात जरा गौर और फिक्र करें कि एक बंदा जो सियासत में है, जिसका भले वो जिस तरह की भी हरकतें करता है, सस्ती शोहरत हासिल करना चाहता है, लेकिन ये बात आप सोचें कि वो बंदा अपनी बीवी के साथ गलत वीडियो बनाकर, गंदी वीडियोस बनाकर कैसे वेबसाइट को बेच सकता है। ठीक है, वो जितना भी गिरा हुआ हो, लेकिन उसको ये बात समझ तो आती है कि ऐसी हरकत करने के बाद अगर वीडियो किसी वेबसाइट पर चलती है तो सोचें कि उसका कैरियर कहाँ जाएगा। ठीक है, उसके बाद उसने कहा जी ये मुझे स्कार्फ नहीं करने देते, पर्दा नहीं करने देते, नमाज नहीं पढ़ने देते, जबकि मैं ये सारे काम करना चाहती हूँ, मैं शराफत से जीना चाहती हूँ, लेकिन वो मुझे ये सब कुछ नहीं करने देते। एक मजहबी स्कॉलर है यार, जितना भी बुरा हो जाए, जितना भी बुरा हो जाए, जितना भी छिछोरा हो जाए, क्या वो अपनी बीवी को नमाज से रोकेगा? उसके बाद ये कहती हैं कि ये नशा करते हैं, आइस पीते हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। अब इस पे आमिर लियाकत हुसैन का जो रद्द-ए-अमल आया और उन्होंने कहा, मैंने डिटेल से वो सारी बात पढ़ी, उन्होंने कहा कि इनके घर के हालात बहुत ही ख़राब थे। मैं इनकी वालदा को 2 लाख रुपए महीना दे रहा हूँ और 1 लाख इनको जेब खर्च दे रहा हूँ। लेकिन ये बात मुझे समझ में नहीं आती कि जब ये कराची में थी तो सुबह से लेकर रात तक इनका फ़ोन ऑन होता है, 1 सेकंड के लिए भी इनका फ़ोन बंद नहीं होता। ठीक है, लेकिन जैसे ही अपने घर जाती हैं तो रात 9 बजे से लेकर सुबह फजर तक इनका मोबाइल ऑफ होता है। अब मैं आपको बताऊं कि आमिर लियाकत वो बंदा है जिसने घाट घाट का पानी पिया हुआ है। अब ये बात बड़ी शर्म की है, ये तारीफ नहीं है, लेकिन मैं आपको ये बात बताता चलूं कि आमिर लियाकत की जिंदगी में ये कोई पहली लड़की नहीं है। वो लड़कियों के चक्कर में तो उसका घर बर्बाद हुआ है, तो क्या वो इस लड़की को समझ नहीं पाएगा? ये कहती है कि मैं अपने घर जाती हूं तो मुझ पर शक करते हैं। 9 बजे या 10 बजे फोन ऑफ होता है और सुबह फजर के बाद फोन ऑन हो जाता है। इस पर इनकी लड़ाई हुई। ठीक है, उसके बाद आमिर लियाकत ने जब इन पर तहकीक करना शुरू की, इन पर नजर रखना शुरू की, तो फिर ऐसी चीजें सामने आई जो भी मैं आपके सामने पेश करूंगा, तो आपको लगेगा कि इस दफा आमिर लियाकत थोड़ा कम खराब निकले, इस दफा उनकी बीवी कुछ ज्यादा खराब निकली है। ये बात सच है कि आमिर लियाकत ने इससे पहले जितनी भी ऊट पटांग हरकतें की हैं, उस पर मीम्स बनी, लोगों ने उनको गालियां दी, बहुत कुछ किया, लेकिन अब की बार मुझे जहां तक लगता है कि आमिर लियाकत इस बार ठीक थे। अच्छा, वो कहती हैं जी कि ये मेरे पर जुल्म करते हैं, ज्यादती करते हैं, मेरे पर बड़ी इस तरह की नौकरों के कहने पर मुझे मारते हैं।
اب دیکھیں جی، جب گھر کے نوکر کوئی ایسی بات سنتے ہیں اپنی گھر کی مالکن کے بارے میں، جب وہ فون پر کسی سے ایسی بات کر رہی ہوتی ہیں، نوکر سن کر جب اپنے مالک کو بتائے گا تو پھر مالک کو غصہ تو آئے گا۔ اب مالک وہ جو 2 لاکھ روپیہ اس کی والدہ کو بھی دے رہا ہے اور 1 لاکھ روپیہ اس کو بھی جیب خرچ دے رہا ہے، جبکہ یہ خود ایک بہت ہی غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ سارے معاملات جب سامنے آئے تو ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کو غصہ آنے لگا اور یہ اپنی جان چھڑا کر اپنے گھر بھاگ گئیں، اور گھر جانے کے بعد جب یہ 9 بجے رات کو فون بند کرتی تھی اور صبح فجر میں آن کرتی تھی، تو آپ میں سے بہت سارے لوگ جو پاکستان میں رہتے ہیں، باہر رہتے ہیں، وہ ساری اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں۔ جب عامر لیاقت حسین پر یہ سارے الزامات لگتے رہے تو پھر عامر لیاقت حسین نے ان کا سارا جو ڈیٹا اکٹھا کیا تھا وہ پبلک کر دیا، اور انہوں نے بتایا، یہ بات ثابت کی کہ بھائی مجھے اس سے کیا اعتراض ہے اور مجھے اس سے کیوں نفرت ہوئی، یہ مجھے کیوں بری لگنے لگی۔ اب آپ سوچیں کہ جو لڑکی جو ویڈیوز، جو کلپس ابھی میں آپ کو سنوانے والا ہوں، ان کو سننے کے بعد آپ ذرا یہ بات سوچئے گا کہ جو لڑکی اس طرح کے کام کرتی آ رہی تھی، وہ رات کو جب اپنے گھر جاتی ہے، کراچی میں ان کا فون آن رہتا ہے، اور جب وہ اپنے گھر جاتی ہیں تو پھر رات کو ان کا فون بند ہوتا ہے اور صبح فجر کے بعد آن ہوتا ہے، تو پھر عامر لیاقت کے پاس جب اس طرح کی ساری ڈیٹیلز آ جائیں گی تو سوچیں وہ ان کو معاف کریں گے۔ اور اگر ڈاکٹر عامر لیاقت حسین ان کے بارے میں یہ سب کچھ جانتے تھے، سب کچھ جانتے ہوئے بھی ان سے شادی انہوں نے کی، تو دانیہ کو یہ بات سوچنی چاہیے تھی کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین نے ان پر بہت بڑا احسان کیا ہے، یہ بہت بڑا احسان کیا ہے کہ انہوں نے اسے گند سے اٹھا کر ایک گھر میں لائے ہیں، اور اس کے باوجود اگر دانیہ اس طرح کی حرکتیں کرتی تھی، وہ کہتے ہیں کہ دن کو 12 بجے یا 11 بجے وہ پارلر جاتی تھی تیار ہونے کے لیے، اور 6 7 8 گھنٹے کے بعد وہ واپس آتی تھی، وہ کہاں ہوتی تھی اتنی دیر؟ اب یہ ظاہر ہے ایک شوہر جتنا بھی گندا شوہر ہو، وہ اپنی بیوی کے لیے یہ سب کچھ برداشت نہیں کر سکتا۔ اور جو چیزیں میں ابھی آپ کو سنوانے والا ہوں، اس کو سننے کے بعد ذرا آپ فیصلہ کیجئے گا، اس دفعہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین گندے نکلے یا پھر دانیہ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور ویڈیو سننے کے بعد، یہ کلپس دیکھنے کے بعد کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ وہی پلان ہے، میں نہیں مل رہی، بس میری اتنی ہمت نہیں ہے، کینسل کرو، میں نہیں مل رہی یار۔ یہ تو 30 کوڈ پورے کرتا اور اتنی بہترین، اتنی بھائی میں نہیں کر رہی، کینسل کرو، کوئی اور شو، میں کوئی اور جگہ چلی جاؤں گی، میں یہاں پہ نہیں ٹھہرتی۔ یہ بالکل وہی ہے، میرے شک بالکل صحیح تھا ان کے پاس، اب میں نے دوبارہ کبھی نہیں آنا، پلیز یہ کینسل کرو، میں نے کہیں اور جانا ہے، یہاں پہ میں نہیں رہ رہی یار۔ کام ہے یا پھر نہیں، یا تو مجھے گھر چھوڑ دو، نہیں بول رہی ہوں یار، آج میری اتنی طبیعت خراب ہے۔ ہوں ایک کلینٹ تاریخ ہے، پتہ نہیں کی میں پٹھان ایک چنگا ہے، گندا ہے، پتہ نہیں کی میں بہوں بولیں دے، دماغ چھاٹ کے دکھانے میرا، پتہ نہیں کیا تھی سی ہوں۔ ٹھیک ہے یار، وہ بار بار مجھے فورس کر رہے ہیں، پر میں نہیں کر سکتی۔ سو تمہیں پتہ ہے نا کہ میری طبیعت کیسی ہے، سو مجھ سے برداشت نہیں ہوگا، اللہ نہ کرے کوئی نقصان ہو جائے، پھر یہ تو میری وہ نہیں کرنے آئیں گے نا۔ سو بس تم ٹھیک ہے بھیج رہے ہو، جلدی بھیج دو بس۔ نہیں میں گیسٹ ہاؤس میں بیٹھی ہوں، دوسرے نہیں آتے پھر 7 میں ادھر بیٹھی ہوں، دیکھو اگر وہی کلائنٹ ہوا جو مجھے 2 بار ملا تھا، ایک بار اس سے لڑائی، تو میں نہیں کروں گی، پہلے بول دوں تمہیں میں، وہ بہت سخت بھی ہے اور ٹائٹ بھی بہت ہے، تو میں نہیں کروں گی۔ اگر کوئی اور کلائنٹ ہوگا تو میں رک جاؤں گی، صحیح ہے نا؟ اور زیادہ فورس کرنے نہیں، مجھے زیادہ فورس نہیں کرنا، اوکے یار؟ لے چکا ہے وہ اب دوسرا آ گیا، وہ بول رہا ہے اب میں نے کرنا، میں کیا کروں بتاؤ یار؟ مجھے آنے نہیں دے رہے، کیا کروں میں؟ خود اوپر آ جاؤ یار۔ چلے ٹھیک ہے، میں کر کے ابھی آئی یار، میں ان کو بول دیتی ہوں 1 بجے کی بات ہوئی ہے، یہ دوسرا کرے گا، میں اس کو بول دوں گی کہ ہاں ٹھیک ہے 1 بجے کی بات ہوئی تھی میری، اس سے زیادہ میں بھی نہیں رکنے والی، بول دوں تمہیں پہلے میں یار، میں ان کو بول دیتی ہوں 1 بجے کی بات ہوئی ہے، یہ دوسرا کرے گا، میں اس کو بول دوں گی کہ ہاں ٹھیک ہے 1 بجے کی بات ہوئی تھی میری، اس سے زیادہ میں بھی نہیں رکنے والی، بول دوں تمہیں پہلے میں۔ میرے شوٹ پورے ہو گئے ہیں، صحیح ہے، اب دوسرا آگے میں کیا کروں؟ دوسری لڑکی کے پاس تھا، اب آگے میں کیا کروں؟ میری تو غلطی نہیں ہے، اس کو بولے لڑکی کو وہ پورے کرے، میں کیسے پورے کروں یار؟ جانے یہ 10:40 پہ آئے تھے، ایک کام ہو گیا، صحیح ہے، بس پھر آ کے تمہیں بتاؤں گی یار۔ اب اس کے کام دیکھ لو، اب یہ نا مجھے کہہ رہا ہے کہ تم نے میرے 5000 اٹھائے، اب میں نے اس کے 5000 کیوں اٹھاؤں بھائی؟ میرے پاس نا، مجھے نا سر درد کی میڈیسن تو منگوا دو
यार वो तो ठीक है, अभी एक हुआ है, अभी एक रहता है, मैं उसको कैसे जल्दी जल्दी फ्री करूँ? वो साले क्या कहते हैं